आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहां ज़ेब के साथ। क्या जमहूरियत के खतरे का शोर मचाकर एहतसाब से बचा जा सकता है, और क्या नून लीग मामले को तूल देने में कामयाब हो जाएगी? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अपने हाथों से खुद अपने दर्द का दरमा लिखा, दिल के कागज पे दुआओं के बराबर माँ लिखा, उसी के नाम से थी इब्तिदाए खुशखती, लफ्ज जितने मैंने लिखे सबसे बेहतर माँ लिखा। आज दुनिया भर में माँओं का आलमी दिन मनाया जा रहा है। हम सब भी अपनी माँओं से अकीदत, मोहब्बत, चाहत और उल्फत का सबूत सोशल मीडिया पर, टीवी पर और अखबारात में दे रहे हैं। लेकिन सोचिएगा, क्या ये सिर्फ एक दिन की भरपूर याद उस मोहब्बत, मेहनत और दुआओं का बदल है जो हमारी इब्तिदा से आज तक हमें मिल रही है? बहरहाल कहा जा रहा है कि आज के दिन तो बड़े बड़े सरमायादार, जागीरदार, सियासतदान, बैंकर्स, ब्यूरोक्रेट्स और दूसरे अहम इदारों के जिम्मेदार लोग भी अपनी अपनी माओं के कदमों में बैठे हैं, दुआओं की दरख्वास्त कर रहे हैं, क्योंकि उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। बस कुछ घंटों में पर्दा उठने वाला है। पनामा लीक्स की दूसरी किस्त आने वाली है। 400 मजीद नाम हैं। किस किस ने बहती गंगा में हाथ धोए और किस किस ने इस बहती गंगा का पूरा स्विमिंग पूल पनामा में बना लिया था, सब सामने आ जाएगा। लेकिन सवाल ये है कि क्या पनामा लीक्स की पहली किस्त आने से किसी की सेहत पर कोई असर पड़ा है? जो अब पाकिस्तानी अवाम को तवक्को है कि दूसरी, तीसरी या चौथी किस्त के बाद पाकिस्तान से बाहर असासे जमा करने वाले, ऑफशोर कंपनियां खोलने वाले, मुल्क की दौलत को बाहर रखने वाले, करोड़ों अरबों रुपए की जायदादें बनाने वालों की नींदें उड़ जाएंगी और वो रजाकाराना तौर पर टीवी पर, इदारोों में, पार्लियामेंट में बताएंगे कि सब हलाल है, साफ है, शफाफ है। पाकिस्तान के सबसे अहम तरीन मनसब पर फाइज वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खानदान का नाम पनामा लीक्स की पहली किस्त में था। दिन पे दिन गुजर रहा है, सियासी जोड़ तोड़ हो रही है। कोई करप्शन बचाओ कैंप में है तो कोई करप्शन मिटाओ कैंप में। दोनों तरफ से एहतसाब की बातें हो रही हैं, लेकिन ज़ाब्ते कार पर एतराज़ात, दायरे कार से शिकायत। तो फिर एहतसाब कैसे होगा? कौन करेगा? या फिर वक्त गुजरता जाएगा और इसी तरह इस मामले पर मट्टी पड़ जाएगी? यही सब चाहते हैं, या अपोजिशन को अपनी सियासत के लिए फिर कोई और इशू देखना पड़ेगा? इसी पर हम प्रोग्राम में आज बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं PMLN के सीनियर रहनुमा हनीफ अब्बासी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मियां महमूदुर रशीद हमारे साथ मौजूद हैं, जो अपोजिशन लीडर हैं पंजाब असेंबली में, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से डॉक्टर अब्दुल कयूम सुमरो साहब, जो एडवाइजर टू CM सिंध हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। हनीफ अब्बासी साहब, आपसे शुरू करते हैं। नून लीग की नज़र में तरक्की का मॉडल क्या है? जमहूरियत का मॉडल क्या है? आपका एहतसाब, आपसे सवाल जवाब, आपकी मुखालफत, ये तरक्की की राह में रुकावट क्यों है? ये जमहूरियत की मुखालफत क्यों है? भारत किसी ने कहा ही नहीं हम में से कि हमसे सवाल जवाब ना करें। और लेकिन खुदा के लिए आपको पता तो होना चाहिए कि आप करने क्या जा रहे हैं। मैं मिसाल देता हूँ, सबसे बड़े जो एहतसाब के दावेदार हैं और सबसे बड़े जो इसके जमहूरियत के दावेदार बन रहे हैं और सबसे बड़े इंसाफ की बात करने वाले लोग हैं, खुदा के लिए इन्होंने तो इस मुल्क की तबाही और बर्बादी लिख दी है। कैसे? सियासत के अंदर गंदगी को इन्होंने रवाज दिया है, गालम गलोच को इन्होंने रवाज दिया है, और इस पाकिस्तान के अंदर इल्जामात को, पहले तो मैं आपको सबसे पहले मैं बात भूल गया था जी, आपको सादिक खान की जीत मुबारक हो जी, जो एक पाकिस्तानी नजात वहां से जीता है लंदन से। अच्छी बात है, मैं उसको आपके प्रोग्राम के जरिए मुबारकबाद देना चाहता हूँ, और उन लोगों को मैं आईना दिखाना चाहता हूँ जो पाकिस्तानी सियासत पाकिस्तान में करते हैं और बाहर उनको पाकिस्तानी सियासत भूल जाती है। और उनको मैं कहना चाहता हूं कि खुदा का खौफ करें। आप लोगों के सामने आपका चेहरा एक्सपोज हो चुका है। मुझे आपकी एक बात बहुत अच्छी लगी है, क्योंकि मैं अभी आपने जो बात की, मैं इसी पे एक बात करना चाहती हूँ। आपने सादिक खान को अभी मुबारकबाद दी ना, क्या पंजाब में या लाहौर में किसी बस ड्राइवर का बेटा मेयर बन सकता है? मैं आपको बताता हूँ, हमारे रावलपिंडी के अंदर जितने MNAs MPs बने हैं वो इतने मिडिल क्लास हैं कि लोअर मिडिल क्लास हैं। मैं नाम नहीं लेता, ठीक है, लोअर मिडिल क्लास बने हमारी पार्टी के अंदर लोग जो MNAs MPs बने हैं।
تو اس لیے اس کریڈٹ کو اس بات کر کے نہ جانے دیں کہ یہ فلاں میں بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا. لیکن وہ جو یہاں پہ جمہوریت کے علم بردار تھے, جو پاکستانیت کے ٹھیکیدار تھے, جن کی 40 سال زندگی یورپ میں گزری ہے, وہ یہاں آ کر ایک ایجنڈے کے تحت پاکستان میں انتشار پیدا کر رہے ہیں. اور وہ انتشار اس لیے کہ پاکستان کی تعمیر و ترقی رک جائے. مجھے یہ بتائیں, یہ روز بیٹھے ہوتے ہیں میاں نواز شریف کے اوپر, میاں نواز شریف نہیں, میاں نواز شریف کا تو نام ہی کسی جگہ نہیں ہے, اولادوں کا نام ہے, ان کی بیٹوں کا نام ہے, تو خان صاحب کی بہنوں کا نام آ گیا. سر کیا یہی وجہ ہے؟ ٹھہرے میڈم, ٹھہرے تو صحیح نا, ٹھہرے 2 منٹ بات تو کرنے دیں. میں آپ سے کیا ہو گیا, کوئی ایجنڈا خاص تو نہیں ہے نا کسی کا بھی, کسی کا ہونا نہیں ہونا چاہیے. سنیں, یہ جو ان کی بہنوں کا نام آیا دبئی میں, اور انہوں نے اس چیز کو مانا ہے کہ ہم نے فائن سے بچنے کے لیے یا ٹیکس سے بچنے کے لیے ہم نے اس کو شو نہیں کیا. وہ ڈائریکٹر ہیں شوکت خانم کے اندر, دیکھیں نا, وہ ہے ڈائریکٹر شوکت خانم کے اندر. تو لوگ تو سوال کریں گے کہ وہ پراپرٹی جو انہوں نے لی ہے دبئی کے اندر وہ لیگل ہے یا نہیں ہے. ایک دوسری بات یہ ہے, اپنے ہاتھوں سے اپنا چیف الیکشن کمشنر لگاتے ہیں اپنی پارٹی کے اندر, اس کے فیصلے کو نہیں مانتے. پھر دوسرا لگاتے ہیں, اس کے فیصلے کو نہیں مانتے. بالکل ٹھیک ہے. پھر ڈی جی لگاتے ہیں, خود اپنے ہاتھوں سے اس کی تعریف کرتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کے لیے, پھر اس کو نہیں لگاتے, پھر اس کو ہٹا دیتے ہیں. بالکل ٹھیک. کہنے سے میری مراد یہ ہے کہ جو اپنے لگائے ہوئے کے فیصلوں کو نہیں مانتے, وہ کس کے فیصلوں کو مانیں گے؟ آپ یہ سوالات, آپ حکومت میں ہیں, آپ کو تو پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, پوچھیں, کریں تحقیقات. میری بات سنیں نا, تو یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ کریں تحقیقات. تو کہاں کرنے دے رہے ہیں؟ کیوں نہیں کرنے دے رہے؟ ہم نے تو روکا ہی نہیں ہے. ہم نے تو چیف, دیکھیں پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ سپریم کورٹ ہے. بالکل ہے, بھارت سپریم کورٹ بالکل ہے, بالکل ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ یہ لے چیف جسٹس صاحب, جو دل چاہتا ہے, جس کا دل چاہتا ہے, جہاں سے دل چاہتا ہے شروع کریں. اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے, اور میری بات سنیں, اگر مگر لیکن لگا دیا ہے. کوئی اگر مگر نہیں ہے, میں آپ کو بنائے ہیں وہ آپ نے اتنا طویل پروسیس ہے, اس میں تو ٹائم نکل جائے گا حنیف عباسی صاحب. بس ٹھیک ہے, پھر یہ ٹائم اگر اس بندے پہ لگانا ہے جس بندے کا پاناما لیکس کے اندر نام ہی نہیں ہے, اور اپنے بندوں کو بچانا ہے, اپنے گھر والوں کو بچانا ہے. جو ٹی او آرز اپوزیشن کے مقابلے قبول کیوں نہیں, آپ ان کو قبول کر لیں, آپ کر لیں. کیوں, جو ہمارے مخالف ہیں ان کے ٹی او آرز ہم مان لیں, اور جو ہم ہیں تو پھر دونوں کو چھوڑ دیں, جو عدالت فیصلہ کرے گی کرنے دیں. سر تو کیا یہی وجہ ہے کہ آپ لوگ دھرنے والوں کو, اور جو آپ کے یہ جو آپ کی مخالفت کر رہے ہیں مخالفین آپ کے, آپ ان کو دہشت گرد, آپ کہہ رہے ہیں ان کا ایجنڈا ایک ہے. پہلے دہشت گرد والی بات کریں گی یا دونوں ساری باتیں ایک ساتھ ہیں, باری باری کریں, لوگوں کو ہم نے کنفیوز نہیں کرنا. میں بتاؤں گا, کہتے ہیں فرق نظر نہیں آتا. اس لیے میری بات سن لیں, پہلی بات تو جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جن کا ایجنڈا ہی میاں نواز شریف مخالفت میں ہو, وہ بنا کے پرچہ دے دے جی ایف آئی آر کاٹنے کے لیے کہ لیے جناب میں لکھ رہا ہوں ایپلیکیشن. کیوں بھائی جان, کس وجہ سے؟ کیونکہ میاں صاحب نے خود اپنی آپ کو کون سے کتاب لوگوں نے دیے ہیں, کیا عدالت کے سامنے, سب سے بڑی کورٹ کے سامنے, بھارت سب سے بڑی کورٹ کے سامنے پاکستان کی. سر آپ کی بات ٹھیک ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے اپنے لگائے ہوئے ڈی جی کے سامنے نہیں, جس کا احتساب کسی ہونا چیئرمین کے سامنے نہیں, وہ خود ٹی او آرز بنائے تحقیقات کے لیے کہ یہ ٹی او آرز بنا رہے ہیں, میرا میں کہتا ہوں احتساب کر لو. چیف جسٹس صاحب کہیں یار یہ ٹی او آرز نہیں ہوں گے, یہ ہوں گے, حکومت کو قبول ہوگا, کیا ہو گیا, ہم تو بھاگنے والے ہیں. اور یہ آپ کو دہشت گرد کیوں نظر آ رہے ہیں؟ میری بات سنیں, آپ پہ آگے چلنا ہے. میری بات تو سنیں نا, اب تو خان صاحب نے نا ویسٹ کوٹ پہننی ہے اور بنی گالا میں ایک سپیچ کرنی ہے, پھر قوم سے خطاب کرنا ہے, اور اس خطاب میں انہوں نے بتانا ہے کہ یہ جو چیزیں نکل رہی ہیں ان کی اے ٹی ایم مشینوں کی اور ان کی بہنوں کی, یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, یہ نہیں بتانا قوم کو. ٹھیک, سب بتانا ہے, پوچھیں آپ پھر وہ بھی بتانا ہے محمود رشید صاحب, جو عمران خان فاؤنڈیشن کے اربوں روپے اکٹھے کیے, آپ ان کا بتا رہے ہیں, یہ آپ کا بتا رہے ہیں, ادھر سے آتا ہے الزام, ادھر سے جوابی الزام آتا ہے, تو معاملہ تو ایسے بیچ میں لٹکتا رہے گا. سر آپ لوگ بیٹھیں, آپ لوگ مذاکرات کریں, مل کے ٹی او آرز بنا دیں. ہمارے مذاکرات ہو رہے ہیں نا, اب ادھر بھی ہو رہے ہیں, تو وہ اور عدالت میں بھی موجود ہیں, فیصلے عدالتوں میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, فیصلے عدالتوں میں ہوتے ہیں, گھروں میں بیٹھ کے نہیں ہوتے. بالکل ٹھیک. میاں محمود رشید صاحب, سر آپ کے احتجاج میں, آپ کی باتوں میں ایسا کیا جادو ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو ترقی رکتی ہوئی نظر آ رہی ہے, جمہوریت کو خطرہ محسوس ہوتا نظر آ رہا ہے, اور محمود رشید صاحب آپ جو سب لوگ ہیں نا وہ انہیں دہشت گردوں کی طرح نظر آ رہے ہیں کہ آپ لوگ خود کش حملہ کرنا چاہتے ہیں ترقی پر, جمہوریت پر, کیوں؟ پارس صاحب آپ نے 5 منٹ دیے ہیں, میں سر آپ کو بھی اتنا ہی ٹائم دوں گی, 2 منٹ آپ مجھے بھی دیں گے, تاکہ جی میری بات تسلی سے یہ بھی سنیں اور ناظرین بھی سنیں. بات یہ ہے کہ یہ جتنی مرضی کوشش کریں, ان کا فوکس یہ ہے کہ ڈیلیوٹ کریں اس ساری سچویشن کو,
کہ وہ فلاں کے بھی نکل آئے ہیں جی، وہ فلاں کی بہن کا نکل آیا جی، وہ فلاں کے ساتھ جو دائیں کھڑا اس کا نکل آیا جی، وہ اس کا بھی نکل آیا، آف شور کمپنی میں نام نکل آیا جی، بھلے ساری قوم کے نکل آئے. ہم جواب مانگ رہے ہیں پرائم منسٹر سے کہ 30 سال سے اس ملک کے سیاہ و سفید کے آپ مالک ہیں، اور آپ نے یہ اربوں خربوں روپیہ یہاں سے لوٹ کر جو آپ باہر لے گئے، اور ہم نے نہیں کہا، نہ اپوزیشن نے کہا، نہ عمران خان نے کہا، یہ تو ایسے چیخو پکار کر رہے ہیں. یہ پاناما والوں کے اوپر انہیں برسنا چاہیے، یہ ہمیں دہشت گرد بنائے پھرتے ہیں. بھائی ایک انٹرنیشنل کنسورشم ہے یہ جرنلسٹوں کا، انہوں نے یہ لیک کی یہ ساری بات، اس کے اوپر آ کے 3 دفعہ وزیر اعظم صاحب اب تک قوم سے خطاب کر چکے ہیں. ایک کی بات دوسرے سے نہیں ملتی، نہ بیٹی کی بھائیوں سے ملتی ہے، نہ بھائیوں کی ماں سے ملتی ہے، نہ ماں کی اپنے ہسبینڈ کی باتیں ملتی ہیں. سب کی باتیں آپس میں ان میں تضاد ہے بڑا واضح. پوری قوم یہ سوال کرتی ہے کہ جناب میاں صاحب، آپ انتخابات سے پہلے یہ نعرے لگاتے تھے کہ پیٹ پھاڑ کے یہ جو اربوں ڈالر پاکستانیوں کے لوٹے ہوئے باہر لے کے گئے ہیں ان کو ہم واپس لے کے ٹھیک ہے محمود رشید صاحب، ہم تو صرف ایک بات کر رہے ہیں سر وہ ٹھیک کہ ہے، جناب وزیر اعظم صاحب سب سے پہلے آپ نے آپ کا احتساب ہونا چاہیے. آپ سے ہی سوال، آپ نے ٹی او آرز بنائے. دیکھیں میاں محمد نواز شریف صاحب نے کہا کہ اپوزیشن نے جو ٹی او آرز بنائے ہیں یہ ٹی او آرز نہیں ہیں، یہ تو فیصلہ سنا دیا ہے. نون لیگ کہہ رہی ہے یہ ٹرمز آف ریونج ہیں، یہ چارج شیٹ ہے. سر تو پھر اب کیا آپشن ہے آپ کے پاس، کیا لایا عمل ہے، وہ بتائیں مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ دیکھیں میں آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر ہم نے متفقہ، یہ پوری قوم کی آپ سمجھ لیں آواز ہے، یعنی تمام صف اول کی سیاسی جماعتوں کے جو قائدین ہیں، لا ایکسپرٹس ہیں، انہوں نے بیٹھ کے یہ ٹی او آرز بنائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک چور ایک جو ہے وہ اپنی مرضی کے قانون بنا لے. میاں نواز شریف صاحب ان کی ساکھ اس وقت داؤ پہ ہے. پوری دنیا کے اندر پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے. میاں نواز شریف صاحب کو ایک قدم آگے بڑھ کے نواز شریف صاحب کو یہ اپوزیشن کے ٹی او آرز آج نہیں تو کل اس پہ بات بھی کرنا ہوگی، ان کو ماننا بھی ہوگا. مشیر خاص ہیں عرفان صدیقی صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اپوزیشن کے ٹی او آرز ہیں نا، جو اپوزیشن کے سنجیدہ لوگ ہیں وہ بھی اس سے اتفاق نہیں کرتے ہیں. یہ نہیں کہ اپوزیشن میں بھی دو حصے ہیں، سنجیدہ اور غیر سنجیدہ. اس پہ اتفاق کر رہی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہی قاتل، وہی شاہد، وہی منصف ٹھہرے. اقربا میرے کرے خون کا دعویٰ کس پر کہ بچوں کے پاس اربوں روپے کے فنڈز ہیں اور ٹی او آرز اپنی مرضی کے بنا رہے ہیں، اور قیام پاکستان سے اب تک لاکھوں لوگوں کا آپ کہہ رہے ہیں جی احتساب کر. سب سے پہلے وزیر اعظم کا ہونا چاہیے، کہا جاتا ہے جو جتنے بڑے منصب پہ ہوتا ہے وہ اتنا ہی زیادہ جواب دہ ایک سال کے اندر باقی جن کے پاناما لیکس کے اندر نام آیا سب کا ہونا چاہیے، لیکن سب سے پہلے پرائم منسٹر کا ہوگا. اب تو عمران خان نے بھی کہہ دیا کہ اگر آپ چاہیں تو وزیر اعظم اپنے ساتھ میرا بھی احتساب کر لیں. ذرا میں اس پہ آپ کا کامنٹ لیتی ہوں. لیکن عبدالقیوم سمرو صاحب، سر آپ کی حکومت پر اتنے الزامات لگے، احتجاج ہوا، وہ دھرنا بھی ہوا تھا، لیکن آپ لوگوں کو کبھی ترقی رکتی ہوئی نظر نہیں آئی، جمہوریت خطرے میں پڑتی ہوئی نظر نہیں آئی، کوئی احتجاج کرنے والا دہشت گرد آپ کو نظر نہیں آیا. کیوں؟ کیا آپ لوگوں میں قوت برداشت کچھ بہت زیادہ ہے، یا پھر آپ لوگ اپنے الگ ایجنڈے پہ چل رہے تھے کہ کوئی کچھ بھی کہتا رہے بس ٹارگٹ پورا کرو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پارس، سب سے تو میں یہ بات واضح طور پہ کہہ دوں کہ آج پی ایم ایل این کے لوگ جو ہیں، منسٹر جو زیادہ قریب ہیں، وہ بڑے خوش ہیں ان پاناما لیکس پہ. وہ اس لیے خوش ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں کہ پہلی مرتبہ نواز شریف صاحب کی پورا خاندان پھنس گیا ہے، ورنہ وہ ہمیشہ اپنے خوف اور ڈر میں رہتے تھے کہ کہیں ہمارے اوپر انگلی نہ اٹھے. ان کی کرپشن اب چھپتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور وہ بڑی خوشی کا اظہار کریں گے، ہاں جی یہ ہو گیا جی ہو گیا. تو یہ تو سب سے بڑی بات ہے. آج حالت یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ان کا کوئی بھی سنجیدہ آدمی میدان پہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ کام انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو اور حاصل بزنجو کو دے دیا ہے. اور مولانا صاحب نے کل جو بات کی ہے، دیکھیں میں اس بات پہ زیادہ ایک جملے کو میں نے زیادہ فوکس کیا ہے کہ مولانا صاحب نے ایک بات کر دی کہ حالات اس حد تک خراب نہ ہو جائیں کہ تیسری قوت فائدہ نہ اٹھا لے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ پی ایم ایل این کی قیادت کو سنجیدگی سے یہ بات سننی چاہیے مولانا کی کہ معاملات کو اس حد تک نہ لے جاؤ تاکہ خدا نخواستہ یہ تیسری قوت فائدہ نہ لے. راجہ پرویز اشرف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا استعفیٰ ہمارا اصولی موقف ہے. میاں صاحب ہم سے استعفیٰ مانگتے تھے، اب انہیں خود استعفیٰ دینا پڑے گا، وہ خود استعفیٰ دیں. عمران خان استعفے کی بات کر رہے ہیں. سر یہ بتائیں کہ یہ مطالبہ ٹی او آرز میں کیوں نہیں ہے، یا یہاں بھی دوستی نبھا دیا آپ لوگوں نے چپکے سے؟ دیکھیں بات دوستی کی نہیں ہے. پہلی مرتبہ
अपोजिशन मुतहद हो गई है। और ये भी मेहरबानी है मियां नवाज शरीफ साहब के रवैये की वजह से कि तमाम तर अपोजिशन साथ होती जा रही है। और मुझे उम्मीद है कि अनकरीब वो भी लोग जो अभी भी हुकूमत का हिस्सा बने हुए हैं, किसी न किसी तरीके से उनको भी अपोजिशन का एक हिस्सा बनना पड़ेगा, क्योंकि करप्शन को कयूम सुमरो साहब जरा एक चीज को क्लियर करेंगे सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है क्या उसमें दो बातें चल रही हैं कि एक लोग मियां साहब का इस्तीफा मांग रहे हैं और कुछ लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि हम मौका दे रहे हैं। सर पीपल्स पार्टी का ऑफिशियल सोच क्या है? जरदारी साहब इस मामले में क्यों नहीं बोल रहे हैं? देखें पारस, ये बात समझनी चाहिए, ये बार बार सवाल उठ रहा है तमाम मीडिया टीवी चैनल्स के जरिए। मैं इसकी वजाहत करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो मौक़िफ़ अख्तियार किया हुआ है वो हमने प्राइम मिनिस्टर से सिर्फ इतना कहा है कि आप इखलाकी तौर पे आपके पास जवाज नहीं है तो आप इस्तीफा दें, क्योंकि ये बात आपने खुद हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं हमने इस्तीफा नहीं मांगा। यही तो कंफ्यूजन है आप लोगों के अंदर। पारस ये समझें, इस्तीफा मांगना और बात है, इखलाकी तौर पे शीशा दिखाना और बात है। हम उनको सिर्फ शीशा दिखा रहे हैं कि जो बात आपने यूसुफ रज़ा गिलानी के लिए की थी वो आज खुद उस पर अमल करें। यहाँ तक विकेट के दोनों तरफ खेलने की आदत है सर, कहा जाता है पीपल्स पार्टी नहीं हुआ है। ठीक है हनीफ अब्बासी साहब जरा खुर्शीद शाह साहब की बात कर लूं पहले। अच्छा आप जी, खुर्शीद शाह साहब ये कह रहे हैं कि वजीर आजम का जो हल्का है वो पार्लियामेंट है और हमने वजीर आजम को मौका दिया है कि वो आए पार्लियामेंट में और वजात दें। कल आप लोगों का जो हम ख्याल ग्रुप का इजलास हुआ था ना, उसमें फैसला ये हुआ कि वजीर आजम पार्लियामेंट में नहीं आएंगे। हनीफ अब्बासी साहब वजीर आजम पार्लियामेंट में क्यों नहीं आएंगे? पार्लियामेंटेरियंस को मुतमईन करना। दोनों भाइयों की बातों का जवाब मैं आपने कहा पहले मैं खुर्शीद शाह का जवाब दे दूं। मैं सारा दूंगा, मैं एक एक बात का जवाब आपको ऐसा खेर के दूंगा कि इंशाल्लाह कौन को एक एक बात समझ आएगी। माशाल्लाह कयूम सोमरो साहब, आसिफ अली जरदारी साहब करप्शन की बात कर रहे हैं कि करप्शन माशाल्लाह ये कौम खैर इनकी बातों को इसलिए संजीदा नहीं लेते हैं कि उनको पता है ये अपने कहीं नहीं जाएंगे, इन्होंने किया करप्शन, कहीं नहीं जाएंगे। लेकिन एक चीज साहब किसको कह रहे? आपने सुप्रीम कोर्ट का हमरा किया, आप मुझे सुप्रीम कोर्ट का तकद्दुस बता रहे हैं। आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट आप लोगों ने आज आप किस मुंह से मुझे सुप्रीम कोर्ट का आप बताएं किस मुंह से आप बता रहे हैं यार, क्या बात कर रहे हैं? आसिफ जरदारी साहब की बात करें, आप सैफ रहमान के इंतकाम को भूल गए, जजों की स्टेटमेंट। मैं आपको मौका देती हूँ, होश लें, जरा सब्र करें, क्या हो गया एक एक करके नीचे चीज तो नहीं है। आप थोड़ी आप बेहोशी न लेना, हम तो होश में। अरे आराम से आपकी बात मैंने देखें, तरीकाकार ये है आपके पास कोई जवाब है ही नहीं। आप बेचारे क्या है, आप कहीं भी नहीं जाएंगे, आप तीसरे दिन फिर कहेंगे वजीर आजम जिंदाबाद, ना कहेंगे तो ये मेरा प्रोग्राम दोबारा निकाल के दिखा। पीटीआई के पास तो जवाब है ना, इनके पास नहीं है। इनकी कोई इनके विचारों का तो हालत ही बुरी है। नहीं इनकी पीपल्स पार्टी के विचारों की इनकी क्या बात करनी है। पहली बात मैं आपसे 99 को भूल गए। मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ आपके सामने कि एक बात मियां साहब ने की, कुछ बातें इन्होंने की। पहली बात यह है, मियां साहब को शायद इल्म है, लाहौर में रहते रहे हैं, कि ये किसी एसडीओ के बेटे नहीं है। मियां नवाज शरीफ किसी करप्शन में निकाले हुए एसडीओ के बेटे नहीं है, किसी एक्सीएन के बेटे नहीं है, करप्शन में निकाले हुए। ठीक, ये उसके बेटे हैं जिसने पार्टीशन से पहले मिल लगाई है। ये उसके बेटे हैं जिस वक्त जुल्फकार अली भुट्टो ने इनको नेशनलाइज किया तो 6 मिलें मौजूद थी। बम्बिनो सैनमे में टिकट नहीं बेचा करते थे। मेरी बात समझिए, एक तो ये बात हो समझ गए पहले सोमरो साहब तरीका ये नहीं होगा। मैंने उनकी बात डाल रहे हैं पिछले 30 साल से, मैंने उनकी भी बात लुटेरे उनकी बात करो, मेरी बात सुने। वो अपनी मियां साहब बहुत थर्ड क्लास को क्यों कर रहे हो? शर्म करो, अपनी दाढ़ी देखो, शर्म करो, दाढ़ी देखो यार, बात न करें मियां साहब, शर्म करें, इतनी शर्म करें मियां साहब, इतने बेशर्म हो जाएंगे आप जमात इस्लामी छोड़कर। शर्म तुम्हें करनी चाहिए मियां साहब, बेशर्म हो। सर ऐसी गुफ्तगू होना चाहिए। पाकिस्तान शर्म नहीं आती। अपने लीडर के बारे में, अच्छा मैं बताता हूँ, अपने लीडर के बारे में इन्होंने एक बंदे को कहा, सुन ले आज क्या मैं कौम के सामने कहने लगूं, ये कुरान उठा के कह देंगे नहीं कहा, जाती करूंगा। जाती ना करें ना सर। ये देखें, ये खवातीन की बेहुरमती करते हैं जलसों में। ये शख्स वो है जो कहता था क्या हो गया, खवातीन की बदतमीजी हो गई, ये शख्स। और इनको वो आवाजें माओ बहनों और बेटियों की नहीं आ रही,
جو जलसे से आज भी हमारे कानों में आ रही है। और फिर दूसरी बात, बड़ी मुश्किल से हम अपने लीडर आपको इतना ही एक नायब कह सकते हैं यहाँ पे अलामा इकबाल नेशनल इंडस्ट्रियल कोऑपरेटिव में क्या और तुमने वोट में कहां से जमा किए हैं? करो मियां साहब, मैं आपके घर को जानता हूँ। मियां साहब, आपके घर को जानता हूँ। मियां साहब बोले तो अपने लीडर के बारे में क्या कहा है? बताएं। मैं बोल रहा हूं, आप कहते हैं मैं खवातीन को बचाता हूँ, अपनी खवातीन को। बोले अब्बासी साहब, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। हनीफ अब्बासी साहब, आप लड़ने के लिए आए हैं सर? मैं तो सर एक एक करके बात करें ना, क्यों माहौल खराब कर रहे हैं आप? मैं अपने लीडर से अपनी खवातीन कारकुनों को बचाता हूँ, कारकुनों को बचाता हूँ। पार्लियामेंट में क्यों नहीं जाते आप? पार्लियामेंट में क्यों नहीं जाते सर? अपनी खवातीन को अपने लीडर से बचाते हैं, लोगों को ये कह रहे हैं। मैं अभी खवातीन पे भी आती हूँ, मैं उस पर बात करूंगी, मैं आपसे बात करूंगी इसके ऊपर। सर क्या पूछे ये लाहौर में क्या करता था? मियां साहब आपकी तरह सप्लाई नहीं करता था। इसके पास एयरपोर्ट पर किधर से आ गए? नहीं जा रहे, ऐसी बातें ना करें। सर मैं नहीं जाती, मैं ब्रेक में माइक बंद कराऊं, इस तरह की बातें ना करें प्लीज। सर आप लोग सीनियर पार्लियामेंटेरियन से प्लीज। महमूद रशीद साहब, महमूद रशीद साहब, हमारा रिश्ता, मेरा रिश्ता आपने ठुकराया था। मैं रिश्ता लेके गई थी मेरी वालदा आपके पास, मेरी वालदा रिश्ता लेने गई थी। आपने ठुकराया मेरा रिश्ता, मेरी वालदा आपके घर रिश्ता लेने गई थी मेरा। हनीफ अब्बासी साहब, क्या घरेलू बातें शुरू हो गई है? सर बताएं ना, वजीर आज़म क्यों नहीं जाते पार्लियामेंट में? पार्लियामेंटियंस को मुश्किल करना क्यों बहुत मुश्किल है? सर मेरे सवाल के जवाब में आपस में ना बात करें। मैं पूरा शो खराब कर दिया सर। पागल है, इसका पागल हो गया। सर नहीं, कोई पागल नहीं है। अगर पागल होता तो पागलों को नहीं बुलाया जाता टीवी पे। अब फैसला कौन करे? पागल वो है कि मैं मुझे बताया, मैं दलील के साथ बात कर रहा हूं। गुफ्तगू करें, सारे लोग देख रहे हैं, अच्छी गुफ्तगू करें, नेशनल इशू पे करें बात। तो मैं कह रहा हूं, मुझे ये बताइए कि क्या पार्लियामेंटेरियंस को मुतमईन करना बहुत मुश्किल है? की हुर्मत से वाकिफ नहीं है। सर आगे से आगे बढ़ जाए ना अब्बासी साहब। सर अब आप गलत हैं, अब आप गलत बात कर रहे हैं सर। बिल्कुल, क्योंकि मैं आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे। हो गई ना, एक दफा बात हो गई। सर बताएं कि क्या पार्लियामेंटेरियंस को मुतमईन करना बहुत मुश्किल है जो वजीर आजम साहब पार्लियामेंट में नहीं जा रहे? देखिए कोई मुश्किल नहीं है इन लोगों के कहने के ऊपर, जिन्होंने यहाँ पे 126 दिन धरना दे के इस मुल्क और कौम की तबाही की तारीख लिखी। जरा गौर कीजिएगा। फिर उसके बाद जिस तरीके से ये नाच गाना इस पूरी मुआशरे को खराब करने के लिए इन्होंने हर जगह गाया, आप मुझे ये बताएं, जरा सुने मेरी एक बात सुने। फैसले हमेशा कोर्ट्स के अंदर होते हैं। ठीक, किसी के खिलाफ भी आप जाना चाहते हैं, मेरे खिलाफ मियां महमूद रशीद जाना चाहते हैं, कोई जाना चाहता है, पार्लियामेंट किस मर्ज की दवा है? जाएं, मेरी बात सुने ना। मेरी पार्लियामेंट के अंदर जो बात की जाएगी, क्या इनके फैसलों के मुताबिक की जाएगी? कल ये उठ के आएंगे, पीपल्स पार्टी कहेगी नहीं हमें नहीं मंजूर, पीटीआई कहेगी हमें नहीं मंजूर, तो हम जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जाकर जो फैसला जज करेंगे हमें कबूल हो। महमूद रशीद साहब, सरकारी अखराजात पे मियां साहब बड़े बड़े जलसे कर रहे हैं, तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह कर रहे हैं, मुखालिफिन को आईना दिखा रहे हैं। सर आपको क्या लगता है कि वो पार्लियामेंट में क्यों नहीं आ रहे? क्यों ये फैसला किया कि ना पार्लियामेंट में आएंगे ना वजाहत देंगे? महमूद रशीद साहब, देखिए पार्लियामेंट इन्हें अब याद नहीं आएगी। पार्लियामेंट इन्हें अब याद नहीं आएगी इसलिए कि पार्लियामेंट के अंदर ये क्या डिफेंड करेंगे? पूरी कौम के सामने इन्होंने जो कह दिया वो तो इतराफ कर लिया। पार्लियामेंट के अंदर भी वंस अगेन ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये इनका इतराफ होगा कि हाँ जी हमारे ये ऑफशोर कंपनियां भी हैं, हमारी ये जायदादें भी हैं। इसलिए ये पार्लियामेंट में नहीं जा रहे कि पार्लियामेंट के अंदर एक एक जुमला जो प्राइम मिनिस्टर कहेगा वो एक तारीख का हिस्सा बन जाएगा। हम तो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट में जाना चाहिए। जब इन्हें हर वक्त पार्लियामेंट को नंबर 2 का है, जैली का है, पार्लियामेंट में नहीं जाएंगे तो फिर सड़कों पर इन्हें मुकाबला फेस करना पड़ेगा सबको। नून लीग के हवाले से दो तज्जिए सामने आ रहे हैं। एक ये कहा जा रहा है कि सर मुज़ाकरात के जरिए मामले को तूल देने की कोशिश की जाएगी। दूसरी बात ये कि अब उनकी जबान और उनके अल्फाज से लग रहा है कि वो भी कन्फ्रंटेशन के मूड में हैं, जो इतना खुलकर बात की जा रही है। तो फिर पीटीआई तैयार है मामला से निपटने के लिए? पहले ये सवाल तो पूछे ना मियां साहब से कि जाली पार्लियामेंट, नंबर 2 पार्लियामेंट हर जगह पर मुकाबला करेगी पारस। जी महमूद रशीद साहब, जाली पार्लियामेंट पूछ रहे हैं। ठीक, उनको शायद आवाज नहीं आ रही। सर मैं कहीं सुन रहा साहब ब्रेक ले लूं और ब्रेक के बाद फिर आपसे जरा बात करूंगी और आपसे भी पूछूंगी कि क्या
مخالفین کو للکارنے سے یا ان کو چیلنج دینے سے آپ سمجھتے ہیں کہ معاملات حل ہو جائیں گے؟ ایکسپوز کرنے سے قوم کے سامنے ان کی ڈرامائی صورتحال رکھنے سے دیکھیں میری بات سن، ان کے ڈرامائی انداز کو ایکسپوز کرنے سے قوم سمجھ جائے گی اور سمجھ بھی گئی۔ آپ لوگوں کے سامنے کوئی ٹک نہیں سکے گا۔ 2018 بھی انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان مسلم لیگ نون ہے، یہ انشاءاللہ ڈھول ڈمکے چلاتے رہیں گے، ناچ گانا کرتے رہیں گے۔ سے پوچھیں گے یہ بریک میں، بریک کے بعد بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہے گا نیوز فیڈ۔ اچھا عبدالقیوم سمرو صاحب، آپ کے جو سابق وزرائے اعظم ہیں آج ان کے نام ای سی ایل میں ڈال دیے گئے ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری نے اس پر یہ کہا کہ ہمیں بلیک میل کرنے کے لیے کام کیا جا رہا ہے۔ تو سر یہ اس میں کون سی بات ہے بلیک میل کرنے کی یا سیاسی انتقام لینے کی؟ کیا یہ جو دونوں ہیں ان پر کرپشن کے کیسز نہیں ہیں؟ نیب ایف آئی اے میں نام نہیں ہے ان کے؟ دیکھیں پہلے تو میں ابھی جو آپ کی بریک سے پہلے ایک سیگمنٹ ہوا تو میں تھوڑے انتہائی دکھی انداز میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہمارے انتہائی معزز دو اراکین جس طرح بات کر رہے تھے اور خصوصاً حنیف بھائی ہمارے بھائیوں کی طرح دوست ہیں، لیکن وہ جو لہجہ استعمال کر رہے تھے میاں صاحب کے لیے، تو میں یہاں پہ صرف میں اپنی بہن مریم نواز صاحبہ کو گزارش کروں گا کہ جو 35 کروڑ آپ خرچ کر رہے ہیں وہاں پہ پرائم منسٹر ہاؤس میں میڈیا سیل بنا کر کے ہر مہینے میں، کاش ان میں سے ان کو تھوڑا یہ بھی سکھاتے کہ وہاں جا کر کے تھوڑے مینرز بھی رکھو اور کسی کا احترام بھی کرو، سینئر اور بڑے بزرگ ہونے کا بھی جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں احترام ہوتا ہے، لیکن بہرحال یہ بھی کاش بات ہو جاتی۔ سب کے جاؤ تیرے بھول گئے ساری چیزیں، سارے سوال بھول گئے، کیا تمیز کون سکھا رہے ہیں؟ کیا بات ہے آپ کے سوال پہ قیوم سومرو بڑا کہ اس بندے کی بھی آپ تعریف کر رہے ہیں جنہوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو کے بارے میں جو الفاظ استعمال کیے جن کو آپ قائد مانتے ہیں قیوم سومرو صاحب، احترام تو کرنا ہے، ہمیں احترام تو کرنا ہے، اختلاف اپنی جگہ پہ نہیں سومرو صاحب ایک کام ضرور کیجیے گا، میرا پیغام صرف ایک اپنے بھائی سے ایک بات ضرور کرنا ایک قیوم سومرو ضرور بات کروں گا، ایک میں اپنے چیئرمین کو کہنا کہ جس سے ہاتھ اس نے ملایا ہے وہ بلاول بھٹو نے، اپنے چیئرمین صاحب کو کہیے گا کہ وہ آپ کی والدہ کے بارے میں جو الفاظ استعمال کرتا تھا، یہ سیاست جائے بھاڑ میں، یہ سیاست جائے بھاڑ میں، خدا کے لیے آج ہمارے میرے سوال کا اگر آپ جواب دے دیتے تو بات نکلتی نہیں، یہاں تک سوال میرا صرف یہ میسیج ہے کہ سیاست ضرور کریں، سیاست ضرور کریں، لیکن اس بات کو شریف صاحب سے بھی ملایا تھا، آپ ہم نے میاں نواز شریف الحمدللہ میاں صاحب نے آپ کو کچھ بھی نہیں کہا، سیف الرحمان نے میاں صاحب نے کچھ بھی نہیں کہا یار، آپ کو کچھ نہیں کہا، سومرو کچھ نہیں کہا یار، کیا ساتھ کیا میاں صاحب نے کچھ بھی نہیں کہا۔ ہم نے تو اب ذرا جواب پہ آ جائیں، باتیں کہیں اور نکل جائیں گی۔ قیوم سمرو صاحب آپ سے سوال میں نے کیا تھا آپ کے دو سابق وزرائے اعظم کا، ان کے نام ای سی ایل میں تھے، آپ کہہ رہے ہیں بلیک میلنگ ہے، ذرا پلیز اس کا جواب دے دینا، پھر کہیں اور گفتگو نکل جاتی ہے۔ دیکھیں پھر آپ جواب میں آنے میں دیر کرتے ہیں، بات کہیں اور نکل جاتی ہے، جواب پہ آ جائیں ڈائریکٹ، سر چھوڑ دینا، سر کچھ چھوڑ دیتے ہیں، کوئی بات نہیں پلیز۔ دیکھیں پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے اس کے دور حکومت میں ہمارے ساتھ پہلے بھی 90s میں احتساب ہوا، پہلے بھی جو ہے سیف الرحمان کے حوالے سے جو ظلم اور زیادتیاں ہوئی وہ بھی ایک پوری قوم کے سامنے ہے، اور آج بھی دو ایکس پرائم منسٹروں کو ای سی ایل پہ رکھنا، حالانکہ ای سی ایل پہ تو اس کو ہونا چاہیے تھا، یہ جو میاں کون سا ہے ان کا مجھے نام بھی یاد نہیں آ رہا ہے، فائنانس منسٹر ہے جو بلوچ اس کا پنجاب کا، نام تو اس کا آنا چاہیے ای سی ایل میں، جو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا چیک لے رہا تھا اس کا تو نام ای سی ایل پہ نہیں ہے، وہ نام تو میاں نواز شریف صاحب کا آنا چاہیے، جب آئی جی آئی بنا کر کے انہوں نے پیسے لیے۔ قیوم سمرو صاحب کیا یہ وہ ویک پوائنٹس ہیں جس پہ آپ لوگوں کو جمہوریت خطرے میں نظر آ سکتی ہے؟ پارس میں آخری جواب دوں، نام تو ان کا ای سی ایل پہ آنا چاہیے، جنہوں نے اسامہ بن لادن سے پیسے لیے ان کا تو نام ای سی ایل پہ نہیں ہے، ای سی ایل پہ نام آ رہا ہے۔ سر مجھے بتائیں آپ بلیک میل ہوں گے یا اس پوائنٹ پہ نہیں ہوں گے؟ سر سوال پہ آئے نا کہ بلیک میل ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اور دوسری بات آپ کی پارٹی میں تو کہا جاتا ہے کہ تقریباً بہت سے لوگوں پہ اس طرح کے الزامات اور کیسز ہیں، آپ بلیک میلنگ کا شور کس کس کے حوالے سے مچائیں گے؟ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کی ماضی اور تاریخ کو نہیں پہچانا، بھٹو صاحب جو شہید ہو گئے وہ کسی کے ہاتھوں بلیک میل نہیں ہوئے، محترمہ بے نظیر بھٹو کا کردار
आशीष जरदारी साहब 11.5 साल इनके जुल्म और तशद्दुद की वजह से जेल में रहे। काम करते हैं, आपका भी एहतसाब हो गया, इनका भी हो गया, दोनों को क्लीन चिट दे देते हैं। आप हर दफा यही बात करते हैं। देखिए पारस, बात सुने, हमें ये ब्लैकमेल क्या बनाएंगे जो खुद 10 साल माफी लेकर के जिद्दा चले गए? क्या हनीफ भाई को पता नहीं है 10 साल तक कौम से झूठ बोलते रहे कि हमने कोई माफी नहीं मांगी? सारी जिंदगी झूठ बोलते रहे और कहा ईसीएल पे तो उनको रखना चाहिए। आप ईसीएल पे यूसुफ रजा इस बात से थोड़ा सा आगे, आज फैफन की रिपोर्ट आई है। मेरी बात सुने, मैं पारस एक सेकंड ठहर जाए। 10 साल का मुआहदा फलानी, अभी परवेज मुशर्रफ से इन्होंने क्या क्या किया है। 11 साल अपनी करतूतों की वजह से जेल में रहे हैं और किसी ने कोई इनको अपना ज्यादती किया इनके साथ। जब आप करतूत करेंगे तो आप जेल में ही जाएंगे, एक। और दूसरी बात ये है, मुझे ये बताएं इनकी गैरत कहाँ चली जाती है, कहाँ सोई होती है? एक सियासत की खातिर एक ऐसे बंदों से और ऐसे लोगों से हाथ में निकाले इन लोगों से। मेरी बात तो सुने, मेरी बात सुने। उनका मसला है, यकीन माने चौधरी शुजात आसिफ अली जरदारी, ठीक है, और वो क्या कह रहे हैं, सुने तो सही, वो कह रहे हैं एहतसाब और इमरान खान जिनकी बहनों के सियासत में सब बहनों बेटियों के नाम डालें, बताएंगे कौन को कि वो प्रॉपर्टी जायज है या नाजायज है? क्यों छोड़े? जब आप जिक्र यहाँ पर बच्चों का करते हैं, दोस्तियां, दुश्मनियां बदलती रहती हैं। पारस आप बताएंगे मुझे एक सवाल, क्या उनकी बहनों के नाम दुबई के अंदर जो प्रॉपर्टी है उसमें है कि नहीं? जी बिल्कुल, उन्होंने एडमिट किया, एडमिट कर लिया। ठीक है, और क्या कहा कि हमने फाइन बचाने के लिए। अगला सवाल सुन लेना, नहीं इस तरह के अगला सवाल मियां नवाज शरीफ आए तो अगला सवाल। मियां नवाज शरीफ का तो सवाल नहीं कर रही, बड़ी अहम चीजें। सुन ले, मुझे आपसे ये पूछना है, उन्होंने कहा कि मैं फाइन बचाने के लिए, टैक्स बचाने के लिए, तो फिर ऐसा शख्स डिमांड कर सकता है? करें ना सवालात, ऐसा शख्स अकाउंटेबिलिटी की डिमांड कर सकता है? आपको तो कमीशन बनाने की जरूरत नहीं है। अकाउंटेबिलिटी की डिमांड कर सकता है? ये मेरा आपसे सवाल है। चले सर, अब मैं उनको जवाब देने का टाइम देती हूँ। मुझे आपसे बड़ी फाफन पे बात करनी थी, लेकिन महमूद रशीद साहब आप जवाब दें। आप सुने, महमूद रशीद साहब प्लीज आप जवाब दें। इनसे पूछें कि भाई ये है लीगल है या इलीगल है। आप सुने तो सही। और इमरान खान फाउंडेशन की जो रिपोर्ट है उसमें पंजाब नंबर 1 पे करप्शन में सबसे आगे है, करना चाह रही थी, और केपी के सबसे पीछे है जी। तो ये बात इन्हें सुनाएं कि पिछले 30 साल से ये पंजाब के हुक्मरान हैं, करप्शन की सारी हदें फलांग दी है। फाफर की रिपोर्ट के मुताबिक ये अव्वल आए हैं। इन्हें मुबारकबाद देना चाहता हूँ, मुबारक हो आपको। और ये बिल्कुल मुबारकबाद के बाद के मुस्तहिक हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर से लेके ये हनीफ अब्बासी तक सब एक ही लाइन में है। हर बंदे ने हाथ रंगे हुए हैं। जो प्रिंटेड की रिपोर्ट है उसमें इन्हें मुबारकबाद देना चाहता हूँ। केपी के 3 साल के अरसे में सबसे कम जो रिश्वत का रेट है वो ये रिपोर्ट कर रही है फाफर। महमूद रशीद साहब, लेकिन मसला ये है कि करप्शन फ्री पंजाब का नारा लगाने वाली जो हुकूमत है उसको यहाँ पर आप सही कह रहे हैं, ये बताया जा रहा है कि पंजाब इस वक्त करप्शन में नंबर 1 है, लेकिन जो पंजाब हुकूमत है वो तो इतने बड़े बड़े इश्तहारात को पब्लिश कर रही है कि हमने अवाम के इतने अरबों रुपए बचा लिए हैं, ये किसी और ने कभी नहीं किया। तो क्या ये साजिश है कोई रिपोर्ट इनके खिलाफ? सर हाँ, तो वो सवाल उनसे किया, जवाब आपका फोन आ रहा है। महमूद रशीद साहब जी, वो इमरान खान फाउंडेशन का मियां साहब नाम ले, इमरान खान फाउंडेशन अरबों रुपया, ठीक है, इमरान खान फाउंडेशन के अरबों रुपए जो सैलाब के नाम पर इमरान खान साहब ने इकट्ठे किए थे वो कौन को बताएं? मेट्रो बस है ना इस्लामाबाद वाला, वो निकाले सब चैलेंज है, चैलेंज है, ऊपर भी तहकीकात चैलेंज है। मेरी जान, मेरे बिल्ले चैलेंज है सारी, अभी मेरे मोती चैलेंज है, सर मसला ये है, मेरे बिल्ले चैलेंज है, मेट्रो चैलेंज है, चैलेंज है, ये सारे चैलेंज होंगे, चैलेंज है। आप इमरान खान फाउंडेशन लाए, चैलेंज है मियां साहब, उल्टेंगे इमरान खान फाउंडेशन, सर ये बड़ा अच्छा सारे चैलेंजेस कबूल है। पंजाब नंबर 1 पे है, कुछ समझ ही नहीं आ रही बात, दोनों मिलकर बोल रहे हैं। इमरान खान साहब के बड्डी, इमरान खान साहब के सोने वो भी मंजूर है, मेट्रो इस्लामाबाद भी, और वो भी निकाले इमरान खान फाउंडेशन के अरबों रुपए जो सैलाब के इकट्ठे हुए हैं वो दे मेरी जान, वो देंगे मेरे बिल्ले, मेरे सोने। ये कौन सी ज़बान है सर? लाइव शो जा रहा है, लाइव शो जा रहा है, मैं कह रहा हूँ आए आके बनाए। आपने गायब किया हुआ है कयूम जुमरा साहब, आप वो नंगे बताइए ये पंजाब में इस लेवल की करप्शन हुई है? सारे दूंगा, लेकिन बहनों का हिसाब दूंगा।
बहनों का हिसाब लूंगा दुबई की प्रॉपर्टी का, दुबई का प्रॉपर्टी वो देंगी, इमरान खान देगा बहनों का हिसाब, बहनों का हिसाब देगा। इस दफा आपको अडयाला भेजना है सबको, अडयाला भेजना है, अडयाला इस दफा। मियां साहब आप तो वो लोग हैं जो लाहौर में कब्जे के माफिया के आप सरदार हैं, सारी जिंदगी आपने जमीनों पे कब्जे किए लोगों ने। कयूम सिमरा साहब एक बात बताएं कि पंजाब में इस लेवल की करप्शन हो रही है, आपके ख्याल में ये पर्दा क्यों पड़ा रहा इतना अरसा? किससे पूछ रहे हैं यार, और जिनके अपने बेडरूमों से पैसे निकलते हैं, सारे सवाल के जवाब मैं आपसे पूछूंगा, आप मौका ही नहीं दे रहे। मैसेज आ गया है, इन्होंने बेडरूमों से पैसे निकले, आपको तरीका आता है, इनको तरीका नहीं आता। बेडरूमों से पैसे निकले, जो ऑफशोर कंपनी में गया है, पैसे ये निकले, वही करप्शन है जिनका पैसा बाहर गया है, दोनों से वही करप्शन है जो रोटी सस्ती रोटी में। हनीफ अब्बासी साहब, जो काफिल की रिपोर्ट का हमने जिक्र किया है, इमरान खान ने कहा कि 3 सालों में शरीफ खानदान करप्शन कम नहीं कर सका, हमने 3 साल में किया। ये एक बड़ा चैलेंज है। उसने लिखा है कि आसिफ अली जरदारी और कायम अली शाह साहब के बेडरूमों से पैसे निकले, उसी रिपोर्ट ने लिखा है। और अभी रिपोर्ट आई इसकी बात करें ना, आप दूसरी, मैं फाफिन की रिपोर्ट की बात कर रही हूँ जो 3 साल में कह रहे, आपने सुना ही पूरी हमने बात कर ली। पंजाब करप्शन में नंबर 1 है, 650 चूहा निकला, उसमें आया 650 चूहे ने पंजाब लोगों को काटा है, 350 बच्चे हॉस्पिटल में दाखिल हैं। ये नाच गाने की महफिलों में लगे हुए। फिर सरकारी वसाइल की बात की आपने, सरकारी वसाइल जो है आज पेशावर में ये खबर पड़ी कि लिया में अस्पताल नहीं था, मिठाई खाने वाले लोग, मेरी बात हॉस्पिटल नहीं था, वो तड़प तड़प के मर रिपोर्ट गए। पे यकीन करती हैं? सर बिल्कुल करती हूं, मुझे पता है सारी रिपोर्ट समा की रिपोर्ट पे यकीन करती हैं? बिल्कुल। कल के जलसे के लिए पटवारी और फायर ब्रिगेड, पटवारी और फायर ब्रिगेड आज वहां पे कर रहे हैं। पटवारी, सर मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आप समा की रिपोर्ट को समा की रिपोर्ट कह रही है समा ने खबर और दी थी, पटवारी और सरकारी लिया में अस्पताल नहीं था, वो जहरीली मिठाई खाने वाले जो लोग थे ना, वो तड़प तड़प के मर गए बेचारे। अस्पताल तो बनवाते हैं जहाँ पे लोगों का इलाज हो। ये है आपकी तरक्की का मयार, तरक्की का मॉडल। वो तो किसी ने डाली थी, वो तो किसी ने जहर डाली है ना। तो आप अस्पताल बनाए, किसी ने डाल भी दी, इलाज तो है ना। आपको लेके जाऊं, अगर जहर की मिठाई खा ली तो मरना ही है। फिर आपने अगर आपका अल्लाह करे दिल ठीक हो, अगर आप जाए ना पिंडी में, मैं आपको रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लेके जाता हूँ, गायनी हॉस्पिटल में लेके जाता हूँ, होली फैमिली में लेके जाता हूँ, DSQ में लेके जाता हूँ। बहुत शुक्रिया सर, टाइम खत्म हो गया। आप सबका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस जहां से कोई इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।